أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الهداية في النحو الدرس التاسع ممنوع من الصرف میں ہماری بات چل رہی تھی ہدایت فی النحو میں، اور جس میں ممنوع من الصرف کا آخری درس ہے نواں درس، جس میں ہم نے 3 سبب پڑھے تھے۔ کون کون سے مولانا؟ ترکیب، الف والنون والزائدتان ووزن الفعل۔ اب آ جاتے ہیں اس کی تنبیہ کے بارے میں۔ کہہ رہے ہیں تو یہاں پر تنبیہ ہے، کیا ہے؟ تنبیہ۔ کہہ رہے ہیں علم، جان لو، اللہ کلما یشترط فیہ العلمیہ، جان لو کہ جس میں بھی علمیت شرط ہے۔ وہ کون کون سی چیزیں ہیں جس میں علم شرط ہے مولانا؟ التانیث بالتاء والمعنوی، ہے نا؟ تانیث بالتاء یعنی بولتے کے ذریعے جو مؤنث ہو، اور مؤنث معنوی ضروری ہے کہ وہ کیا ہو؟ اس میں علم ہو۔ والعجمہ، اور اسی طرح سے عجمی لفظ جیسے ابراہیم و اسماعیل و یعقوب و اسحاق، ان سب کا بھی علم ہونا کیا تھا؟ ضروری تھا۔ والترکیب، ترکیب میں بھی ہم نے کیا کہا تھا؟ اس میں علم کا ہونا ضروری ہے۔ والاسم الذی فیہ الف والنون زائدتان، اور ایسا اسم جب اس میں الف اور نون کیا ہو؟ زائد ہو، جیسے عمران، عثمان، صحیح ہے؟ وما لم یشترط فیہ ذلک، اور وما لم یشترط فیہ ذلک ولکن اجتمع مع سبب آخر فقط۔ وما لم یشترط فیہ ذلک، اور جس میں علمیت شرط نہیں ہے، ولیکن اجتمع مع سبب آخر، علمیت شرط نہیں ہے لیکن دوسرے کے ساتھ، کسی دوسرے سبب کے ساتھ جمع ہو گیا ہے فقط، اور وہ کون ہے؟ عدل اور وزن فعل ہے۔ اذا نکرتہ انصرف، اگر آپ اسے نکرہ کر دیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ منصرف ہو جائے گا۔ اما فی القسم الاول فلبقاء الاسم بلا سبب، تو پہلے والے میں اسم بنا سبب کے رہنے کی وجہ سے۔ اما فی القسم الثانی فلبقائه على سبب واحد، تقول جاء طلحة وطلحة آخر، قام عمر وعمر آخر، وقام احمد واحمد آخر۔ سمجھ آ گیا مولانا؟ نہیں سمجھ؟ عدل کے ساتھ اور کیا لیا تھا؟ مجمانہ، نہیں آخر میں عدل، ہاں، مع اجتماع مع عدل و وزن الفعل۔ آئیے دیکھیں، کہہ رہے ہیں ایک قسم ایسا ہے جس میں یعنی ہے کچھ اور لیکن اس کے ساتھ علم ہونا کیا ہے؟ اس میں علم ہونا صحیح۔ اس میں سے مثال ہمارے پاس تھی کون کی؟ ترکیب اور تانیث مؤنث معنوی، مؤنث لفظی دا، ہے نا؟ اور لفظی بولتے کے ذریعے سے، اور کیا تھا اس میں؟
मुजमा अलिफ नून ज़ायदा तरतीब। इसमें क्या है, इसमें अलम होना शर्त है, और एक इसम वो है कि इसमें अलम होना शर्त नहीं बल्कि सबब दुव्वुम है, जैसे अदल और वज़ने फेल। और ऐसा इसम जिसमें अलम सबबे दुव्वुम है, ठीक है। जैसे उजमा में हमने कहा और वज़न फेल में अहमद, मिसाल के तौर पर अहमद, अहमद क्या है, एक सबब इसमें अलम है और एक सबब क्या है, वज़न फेल। और यहाँ सबब कुछ और है, शर्त है कि क्या हो, अलम। दोनों में फर्क आ रहा है समझ में, एक में शर्त होना और एक में सबब होना। कह रहे हैं अगर आप इसको नकरा कर देंगे, क्या बना दें, नकेरा बना दें, तो ये मुनसरिफ हो जाएगा। नकेरा कर देंगे तो मुनसरिफ। जैसे इन्होंने कहा जा अहमदु व अहमदुन आखर। अब इसमें नकेरा कहा हुआ मौलाना बताएंगे आप, नकेरा कैसे है? देखिए अलम कब तक रहता है, जब तक कि कोई खास हो, लेकिन जब हम अहमदुन आखर कर दिया एक दूसरा अहमद, इसका मतलब क्या अहमद हो गया, तो क्या हो जाएगा, नकेरा हो जाएगा। तो कहा जब इनमें नकेरा हो जाए तो क्या है, मुनसरिफ हो जाएगा, लेकिन रीजन दो अलग अलग रहेंगे। इसमें इस वाले इसमें नकेरा करके मुनसरिफ करेंगे, इसमें इस वजह से होगा क्योंकि शर्त था, शर्त खत्म हो गई इसलिए मुनसरिफ। इसमें अगर इसमें कि जिसमें दूसरा सबब क्या है, अलग होना है, उसमें कहेंगे एक सबब खत्म हो गया तो बिना सबब के बचा एक सबब काफी नहीं है। आया समझ में, सिर्फ वज़न फेल काफी नहीं है बल्कि उसके साथ एक दूसरे सबब का होना जरूरी है, जो सबब नहीं है, इसलिए क्या हो जाएगा, मुनसरिफ हो जाएगा। समझ में आया बात आप लोगों को? सभी का कनीज आ गई है जी, फिर से बोलिए क्या कहा था आपने। देखिए हमने यहाँ पे ऐसे इस्म बताए कि कुछ इस्म ऐसा है जिसमें अलम होना शर्त है, कुछ इस्म ऐसा है कि जिसमें अलम होना क्या है, सबब है। कहा अगर हम इसको नकेरा कर देंगे तो नकेरा होने की सूरत में ये मुनसरिफ हो जाएगा। अगर वो पहले गिरोह का है तो शर्त के खत्म होने की वजह से नकेरा होगा, और अगर दूसरे गिरोह का है तो सबब के खत्म होने की वजह से नकेरा होगा। वाज़ेह हुआ? फिर से इबारत को देखते हैं तो इंशाअल्लाह अगर कुछ डाउट होगा, सभी का समझ में आई बात आपको है, सभी का है कि नहीं है? आगा नहीं, कुछ कुछ समझ में आया क्योंकि कल हम मौजूद नहीं थे ना। हाँ, कल वाली रिकॉर्डिंग में नहीं देखी होगी आपने। नहीं आगा, उतना टाइम नहीं मिला हमको। चलिए देखिए कल वाली रिकॉर्डिंग कोशिश कीजिएगा, देख लें, कल काफी एक्सप्लेन किया जी था। जी कह रहे हैं अलम, जान लो अन्ना कुल्लमा युश्तक़ फीही अलमिया, कि जितनी चीजों में अलम होना शर्त है, वह हुआ वो कौन कौन सी चीजें, अत्तानीस यानी मुअन्नस,
बित्ता बोलते से, चूंकि मुअन्नस कितने से होता है मौलाना? बोलते बोलते अलिफ महमूदा अलिफ मकसूरा, लेकिन हमने उसमें कहा था वो अलिफ कायम मकाम होता है ना, एक ही सबब दो सबब के कायम मकाम होता है, इसीलिए उन्होंने क्या कहा मुअन्नस बित्ता और मुअन्नस मानवी। वल उजमा यानी लफ्ज का अरबी ना होना, अजमी होना। वत तरकीब यानी मुरक्कब होना, एक मुरक्कब में शर्त तो याद है ना मौलाना, मुरक्कब हो और अलम हो, सही है, मुदाफ ना हो, मुस्नद हो, मुस्नद इलैहि ना हो। और वल इस्मुल लज़ी फीही अलिफ वन नून अज़्ज़ाइदतान, और वो इस्म जिसमें अलिफ और नून क्या हो, जायद हो। वमा लम युश्तरत फीही ज़ालिक, लेकिन वो इस्म जिसमें शर्त नहीं है, यहां देखिए पहला क्या कहा था, मा युश्तरत फीही अलमिया, जिसमें अलमिया शर्त है। दूसरा क्या है, वमा लम युश्तरत फीही ज़ालिक, और जिसमें अलमियत शर्त नहीं है। वलाकिन इज्तमा मअ सबबिन आखर फकत, लेकिन अलमियत जमा हुआ है दूसरे सबब के साथ, शर्त नहीं है, बल्कि दो सबब में से एक सबब कौन है, आलम होना है। वाज़ेह हुआ इतना? जी आगा। एक वो जिसमें आलमियत शर्त, फिर उसके बाद तादाद गिना दी कौन कौन से है जिसमें आलमियत शर्त है। फिर का एक वो जिसमें आलमियत शर्त नहीं है लेकिन दूसरा सबब है, किसके, दूसरे सबब के साथ क्या हो रहा है, जमा हो रहा है। तो एक सबब उसका आलम होना, एक सबब उसका दूसरा सबब यानी अदल होना। मसलन वह हुआ अदल व वज़्न फेल, और वो कौन है, अदल और वज़्न फेल है। कह रहे इदा नकरतहु इंसरफा, अगर उसे आप नकेरा बना देंगे तो वो मुंसरिफ हो जाएगा। अम्मा फिल क़िस्मिल अव्वल, क्यों मुंसरिफ होगा, मुंसरिफ होने की वजह क्या है, का अम्मा फिल क़िस्मिल अव्वल, लेकिन पहली किस्म में फल बकाइल इस्मी बिला सबबिन, सही है, इसलिए कि इस्म बाकी है बिना सबब के, चूंकि शर्त था ना, और शर्त ही मफकूद हो गया, इसका मतलब सबब मौजूद नहीं है। अम्मा फिल क़िस्म सानी, जिसमें दूसरे सबब के साथ जमा हुआ था, व अम्मा फिल क़िस्म सानी, लेकिन दूसरे किस्म में फल बकाइही अला सबबिन वाहिद, जिसमें दो सबब के साथ जमा हुआ था, दूसरा आलम था, कहा फिर उसमें क्या सबब बाकी रह जाएगा, नकरा कर देंगे, अलम को हटा देंगे तो एक सबब बाकी रह जाएगा। जैसे तक़ूलु जाअत तलहतु, जब जाअत तलहतु हमने कहा तो तलहा क्या है, गैर मुंसरिफ, लेकिन जैसे ही वह तलहतुन आखर कहा तो ये वाला दूसरा वाला तलहा दूसरे की वजह से ये क्या हो गया, नकरा, और नकरा हो गया तो देखिए उसमें तनवीन आ गई। वाज़ेह हुआ? जी वक़ाम उमर, उमर देखिए गैर मुंसरिफ है, लेकिन जब हमने कहा उमर ना आखर, दूसरा उमर, भाई जो उमर कई हो जाएंगे तो इसमें अब अलग तो नहीं रहेगा, फिर नकरा हो गया, नकरा हो गया, क्या हो गई, उसमें तनवीन आ गई। ठीक है, अब ये जो तलहा वाली मिसाल दी है ये बोलते की दी है, मुअन्नस की, अलामत तानीस है ना। कामा उमर जो मिसाल दी है मौलाना किसकी दी है, ये अदल की दी है। वक़ामा अहमदु व अहमदुन आखर, ये किसकी दी है मिसाल, वज़्न फेल की दी है। कुछ बातें हुआ मतलब, जी आगा, कुछ समझ में आया। कनीज, रुबीना, रईसा, जी मौलाना। यानी अगर हम अलमियत है जिसमें अलमियत शर्त है, चाहे अलमियत सबब है, अगर हम उस लफ्ज को नकरा बना देंगे तो फिर वो मुंसरिफ हो जाएगा, गैर मुंसरिफ रहने वाला नहीं है। बस एक बिना सबब के बाकी रहने की वजह से, और एक में सिर्फ और सिर्फ कैसा सबब बाकी रहा, एक सबब बाकी रहा, क्योंकि जमा हुआ था ना दूसरे सबब के साथ। तफसीरा देखिए मौलाना, कुल्लु मा ला यंसरिफ,
اذا اضیف ودخلہ اللام دخلتہ الکسرہ، کہہ رہے ہیں وہ بھی جو منصرف نہیں ہوتا، یعنی جتنے بھی غیر منصرف ہیں. مولانا یاد رکھیے گا غیر منصرف کو منصرف بنایا جا سکتا ہے، غیر منصرف کو منصرف بنایا جا سکتا ہے. جیسے کب کب؟ جب اس پہ الف لام داخل کر دیا جائے. کیا داخل کر دیا جائے؟ الف لام داخل کر دیا جائے. اس کا وہ کہاں بیٹا ڈھکن کا ڈھکن. جب الف لام داخل کر دیا جائے یا مضاف کر دیا جائے. مثال کے طور پر دیکھیے جاء احمدو کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟ جی. احمد کیا ہے؟ غیر منصرف. اور یہاں اگر ہم ایسے کہیں مررتو بالاحمد زیر آ جائے گا. کیوں آئے گا؟ کیونکہ اس پہ الف لام داخل ہو گیا. کہنا غیر منصرف کو منصرف بنایا جا سکتا ہے تب جب اس پر کیا داخل کر دیا جائے؟ الف لام داخل کر دیا جائے یا اسے مضاف کر دیا جائے. جیسے لقیت باحمدکم، کیا معنی ہو جائے؟ میں نے تم لوگوں کے احمد سے ملاقات کی. باحمدکم تو احمد مضاف ہو گیا کہ نہیں؟ باہر میں جرا احمد مجرور اور مضاف حکم کیا ہے؟ مضاف ہے. یہ دو صورتیں ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ منصرف کو غیر منصرف بنا سکتے ہیں. کیسے کیسے مولانا؟ ہاں کیا داخل کر کے؟ الف لام داخل کر کے یا اس کو مضاف کر کے. واضح ہوا؟ ربینا، رئیسہ، کنیز. جی مولانا. غیر منصرف کو منصرف بنایا جا سکتا ہے جب یا تو اسے کیا کر دیں الف لام ڈال دیں یا اس کو مضاف کر دیں. آئیے دیکھ لیں تو یہ درس مکمل ہو جائے گا مولانا. کل ما لا ينصرف اذا اضیف او دخلہ اللام، کہہ رہے ہیں جو منصرف نہیں ہوتا جب اسے مضاف کیا جائے. اذا اضیف یعنی جب مضاف کیا جائے، او دخلہ اللام یا اس پر لام کیا ہو؟ داخل ہو. دخلتہ الکسرۃ اس پر کسرہ کیا ہو جائے گا؟ داخل ہو جائے گا. وعلیکم السلام. دخلتہ الکسرۃ اس پر کیا داخل ہو جائے گا؟ کسرہ. فی حالت الجر، حالت جر میں. نحو مررت باحمدکم، اب یہ احمد کیا ہو گیا مولانا؟ مجرور مضاف. کم کیا ہے؟ مضاف ہے. وبالاحمر لال کے پاس سے، مررت بالاحمر میں لال کے پاس سے گزرا تو احمر کے کیا داخل ہو گیا؟ الف لام داخل ہو گیا. کہ اگر الف لام داخل کر دیں گے تو مجرور ہو جائے گا، اور اگر کیا ہوگا مولانا؟ مضاف ہوگا تو مجرور ہو جائے گا. رہا اس کے سوال و جواب، انشاءاللہ زندگی رہی تو کل اور اس کی تمرین کو حل کر لیا جائے گا. والحمدللہ رب العالمین. اس درس میں ابھی تک کوئی مشکل تو نہیں آئی ابھی تک جتنا پڑھا ہم نے؟ چھوٹا سا پڑھا، مختصر پڑھا، لیکن کوشش کی کہ اسے کیا کریں ہم لوگ سمجھ سکیں. پھر بھی اگر کسی کو نہ سمجھ میں آیا ہو تو کل والا درس بہت ایکسپلین کر کے اچھے سے پڑھایا تھا، اسے دیکھ لیجئے گا، پھر اس کو دیکھیے گا تو انشاءاللہ جو ڈاؤٹس ہوں گے وہ کلیئر ہو جائیں گے. والحمدللہ رب العالمین.